बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। माह शाबान, नज़रअंदाज होने वाला महीना। माह शाबान का तारुफ। शाबान इस्लामी तकवीम का 8वां महीना है। इसे शाबानुल मुअज़्ज़म भी कहा जाता है। इसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब किया जाता है। ये एक मुतबर्रक महीना है और इसमें मुसलमान नफली रोज़े रखते हैं। शाबान के महीना में ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े रखने मुस्तहब है। हदीस में बयान किया गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे शाबान के रोज़े रखा करते थे। माह शाबान की फजीलत। शाबान हमेशा एक नज़रअंदाज होने वाला महीना रहा है, क्योंकि ये रजब और रमज़ान के अहम महीनों के साए में आ जाता है। ताहम शाबान ऐसे मौक़े से भरा हुआ है जो हमारे अच्छे अमाल को बढ़ाने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाने के लिए है। ख़ास तौर पर इन पर दरूद अल्लाह की रहमतें भेजने के ज़रिए तारीख़ी तौर पर भी शाबान में कई अहम वाक़यात हुए हैं जिन्हें याद किया जाना चाहिए। वो महीना जिसमें अमाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ उठाए जाते हैं। हमारे अमाल हमेशा हमारे फरिश्तों के ज़रिए लिखे जा रहे होते हैं और अल्लाह पहले ही हमारे हर अमल और कौल से वाकिफ़ है। ताहम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखसूस औक़ात को ख़ास तौर पर ज़िक्र किया जब हमारे अमाल अल्लाह की तरफ उठाए जाते हैं, ताकि हमें अपने अमाल का मुहासिबा करने और अपनी इबादत पर तवज्जो मरकूज़ करने की याद दिला सकें। अमाल की पेशगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे दरमियान रात और दिन फरिश्ते एक दूसरे की जगह लेते हैं और वो सब फजर और असर की नमाज़ों में जमा होते हैं। जो फरिश्ते तुम्हारे दरमियान रात गुजारते हैं वो फिर आसमान की तरफ बुलंद होते हैं और उनका रब इनसे पूछता है, हालांकि वो इनके बारे में सबसे बेहतर इत्तला रखने वाला है। तुमने मेरे बंदों को किस हालत में छोड़ा? वो कहते हैं, हमने उन्हें इस हाल में छोड़ा जब वो नमाज पढ़ रहे थे और हम इनके पास उस हाल में आए जब वो नमाज पढ़ रहे थे। मिसाल के तौर पर हमारे अमाल रोज़ाना फजर और असर के बाद हफ्तावार बुनियादों पर पीर और जुमेरात को और सालाना बुनियादों पर शाबान में अल्लाह के सामने पेश किए जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में ज़्यादा रोज़े रखते थे ताकि इजाफी सवाब हासिल कर सकें। ये हमारे लिए एक याद दहानी है कि हम शाबान में अपने अमाल पर ज़्यादा ध्यान दें और अपनी इबादत को बढ़ाएं, बजाय इसके कि हम रमज़ान को तरजीह देकर इस महीने को नज़रअंदाज करें। सिर्फ कुरान ज़्यादा पढ़कर, नफल नमाज़ें पढ़कर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए ज़्यादा रोज़े रख कर आप अपनी तक़वा अल्लाह के बारे में आगाही को मजबूत कर सकते हैं और रमज़ान के लिए अच्छे आदत कायम कर सकते हैं। रमज़ान की तैयारी का महीना। रोज़े रखने के अलावा शाबान में रमज़ान की तैयारी के कई तरीके हैं। अपने लिए वो अहदाफ मुकर्रर करें जो आप शाबान और रमज़ान में अपनी इबादत में हासिल करना चाहते हैं। याद रखें, नेक काम करने का इरादा भी सवाब का बाइस बनता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। इसका मतलब ये है कि हमें इस महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचने की कोशिश करनी चाहिए। हम ऐसा उनकी सीरत को ज़्यादा सीख कर सकते हैं और उन दुआओं, खानों और लोगों के बारे में अपनी मालूमात बढ़ा सकते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा महबूब थे, ताकि हम उनके तरीक़ों पर अमल कर सकें। इस ताल्लुक़ को मजबूत करने का एक और तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना है, जैसे यतीमों की मदद करना और उनकी देखभाल करना, जो एक ऐसा अमल है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था।
اہم واقعات کا مہینہ شعبان کو اکثر بہت سے مسلمانوں کی طرف سے نظر انداز کیا جاتا ہے کیونکہ شاندار معجزات رجب، الاسراء والمعراج اور رمضان قرآن کا نزول میں ہوئے تھے۔ اس لیے ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ شعبان بھی یاد کرنے کا مہینہ ہے۔ یہاں کچھ اہم واقعات ہیں جو شعبان میں ہوئے۔ چاند کا پھٹنا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے روایت کی، مکہ کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزہ دکھانے کا مطالبہ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے چاند کو 2 حصوں میں پھٹتے ہوئے دکھایا، جن کے درمیان انہیں جبل حرا، جبل نور نظر آیا۔ یہ حیرت انگیز معجزہ شعبان میں پیش آیا اور قرآن میں اس کا ذکر بھی ہے۔ قیامت قریب آ چکی ہے اور چاند پھٹ چکا ہے۔ قبلہ کی تبدیلی۔ مسلمانوں کا پہلا قبلہ مسجد اقصی المبارکہ تھا، تاہم جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں مقیم تھے تو یہ آیت نازل ہوئی، ہم نے یقیناً آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھتے ہوئے دیکھا ہے اور ہم آپ کو ایک ایسے قبلے کی طرف موڑ دیں گے جسے آپ پسند کریں گے، تو اپنا چہرہ مسجد الحرام کی طرف کر لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے کہ وہ اللہ کے پہلے گھر مسجد حرام کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ سکے، لیکن مدینہ میں رہتے ہوئے ان کے لیے دونوں خانہ کعبہ اور مسجد اقصی کی طرف رخ کرنا ممکن نہیں تھا، تو اللہ نے ان کے لیے اور ان کی امت کے لیے قبلہ تبدیل کر دیا۔ سبحان اللہ۔ رمضان میں روزہ رکھنے کا حکم دینے والی آیت۔ یہ آیت شعبان میں نازل ہوئی۔ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور جو کھلی نشانیاں ہیں، جو راستہ دکھاتی ہیں اور حق و باطل میں تمیز کرتی ہیں۔ تو جو شخص اس مہینے کا چاند دیکھے وہ اس کا روزہ رکھے، اور جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں اس کی تعداد پوری کرے۔ اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکلات نہیں چاہتا، اور وہ چاہتا ہے کہ تم مدت پوری کرو اور اللہ کی عظمت بیان کرو، اس کے لیے جس کی طرف اس نے تمہیں ہدایت دی، اور شاید تم شکر گزار ہو۔ الحمدللہ، ہر رمضان ہمیں پورے مہینے کا روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، جو ہمیں ہر سال روزے رکھنے کا عظیم ثواب حاصل کرنے کا موقع دیتا ہے۔ انشاءاللہ ہر رمضان ہماری تقوی اور شکر گزاری میں اضافہ کرے گا۔ آیت جو درود بھیجنے کا حکم دیتی ہے۔ شعبان میں مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا بھی حکم دیا گیا۔ جیسا کہ پہلے ذکر کیا گیا، شعبان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے اور ہمیں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کے قریب جانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجا ہو۔ دعا کرنے کے بہترین آداب میں سے ایک یہ ہے کہ پہلے اللہ کی تعریف کی جائے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جائے۔ شعبان کی 15ویں رات۔ یہ سال کی سب سے عظیم راتوں میں سے ایک ہے اور ہر مسلمان کو اس کے برکات سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ رات اللہ سے معافی مانگنے اور دعا کرنے کی رات ہے، اور ایسی رات ہے جس میں اللہ اپنی رحمت اور سخاوت سے دنیا کو نوازتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام شعبان کے دوران کیے گئے اعمال کو قبول فرمائے، ہمیں اپنی عبادت بڑھانے کی توفیق دے، اور اس وقت میں ہمیں اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کی اجازت دے۔ آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شکریہ۔